अब्राहम अकॉर्ड। अब्राहम अकॉर्ड क्या है, इसके बेनिफिशरी कौन कौन से ममालिक हैं जो इससे भरपूर फायदा उठाना चाहते हैं। अगर आप अब्राहम अकॉर्ड के बारे में नहीं जानते तो हम आपको बताएंगे कि अब्राहम अकॉर्ड क्या है। अब्राहम अकॉर्ड एक ऐसा मुआहिदा है जिसे अमेरिका और इसराइल ने अपने तयशुदा मकासद के हुसूल के लिए डिजाइन किया। बज़ाहिर ये मुआहिदा दुनिया के सामने एक अमन मुआहिदे के तौर पर पेश किया गया, लेकिन इसके पीछे अमेरिका और इसराइल के वो घनावने अज़ाइम थे जिनके हुसूल के लिए इसराइल बरसों से कोशिश कर रहा था, और वो मकसद था फ़लस्तीन की रियासत में गैर कानूनी इसराइली रियासत का क़याम, जिसे खित्ते के दीगर ममालिक की जानिब से बैनुल-अक़वामी सतह पर तस्लीम किया जाए। पाकिस्तान पर भी 2020 में अब्राहम अकॉर्ड को साइन करने के लिए काफ़ी आलमी दबाव था ताकि पाकिस्तान इब्तदाई तौर पर इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात कायम करे और बाद में इसराइल के वजूद को तस्लीम कर ले, लेकिन पाकिस्तान ने इस माहिदे का हिस्सा बनने से साफ इनकार कर दिया। अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बनने का दबाव पाकिस्तान पर 2025 में भी जारी है, लेकिन पाकिस्तान एक जौहरी ताकत है। इसका इस माहिदे का हिस्सा बनना या ना बनना पूरे गेम को चेंज कर सकता है। अमेरिका चाहता है कि सऊदी अरब भी अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बने। इस ख्वाहिश का इजहार अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब के शहर रियाद में मुनक्किद होने वाली सऊदी यूएस इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 में किया। इन्होंने कहा कि वो चाहते हैं कि सऊदी अरब भी अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बने। My fervent hope, wish, and even my dream that Saudi Arabia, a place I have such respect for, especially over the last fairly short period of time, what you've been able to do, but will soon be joining the Abraham Accord. लेकिन पाकिस्तान और सऊदी अरब के इस माहिदे से अलग रहने की वजह से अब तक ये माहिदा नाकाम है। अब्राहम अकॉर्ड इसराइल और कई अरब रियासतों के दरमियान ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए अगस्त 2020 में किया गया, जिसके तहत अरब ममालिक ने इसराइल को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम किया और इसके साथ सिफारती ताल्लुकात कायम किए। इस माहिदे के ज़ामिन अमेरिका और उस वक्त के सदर डोनाल्ड ट्रंप थे। इस माहिदे में सबसे पहले अगस्त 2020 में मुत्तहिदा अरब इमारात ने इसराइल को तस्लीम किया और दोनों मुल्कों के दरमियान सिफारती ताल्लुकात कायम हुए। इसके बाद इस माहिदे में बहरीन ने सितंबर 2020, सूडान अक्टूबर 2020, मराकश ने दिसंबर 2020 में शमूलियत अख्तियार की। अमेरिका और इसराइल चाहते हैं कि खित्ते में मौजूद तमाम ममालिक इस माहिदे का हिस्सा बने। अब्राहम अकॉर्ड स्टेट लेवल पर होने वाला एक माहिदा है जिससे मुल्कों के दरमियान सिफारती ताल्लुकात कायम हुए। अब इसराइल को ज़रूरत इस बात की है कि मुल्कों के दरमियान निचली सतह पर ताल्लुकात को कैसे बढ़ाया जाए। इस मकसद के लिए 2021 के आखिर में शराका नाम की एक NGO बनाई गई, जिसका हेड ऑफिस और दफातर मुत्तहिदा अरब इमारात और इसराइल में हैं। इस NGO के मुख्तलिफ इदारे निचली सतह पर मुख्तलिफ शोबों से राब्ते करते हैं। शराका का पाकिस्तान पर शुरू ही से बड़ा फोकस था। शराका का पाकिस्तान के साथ राब्ते की पहली कोशिश उस वक्त सामने आई जब शराका एक पाकिस्तानी यहूदी अहमद कुरैशी और नसीम अशरफ को एक वफ्द की सूरत में इसराइल लेकर गई। अब्राहम अकॉर्ड पर फ़लस्तीनी क़यादत और अवाम का शदीद रद्द अमल है। फ़लस्तीनी क़यादत ने इस माहिदे को पीठ में छुरा घोंपने के मुतरादिफ करार दिया। इनका मौक़िफ़ है कि ये माहिदे फ़लस्तीनियों के हक़ ख़ुदरादियत और इनके हुकूक़ को नज़रअंदाज करते हैं। आखिर इस माहिदे का नाम अब्राहम अकॉर्ड क्यों रखा गया? इस माहिदे का नाम यहूदियों और अरबों के मुश्तरका जद्द अकबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम पर भाईचारे के हवाले से दिया गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हवाला दिए जाने का ताल्लुक़ मग़रिब में प्रोटेस्टेंट और इश्तराकियत पसंद हलकों की पैदा करदा इस्तिलाह इब्राहिमी मज़ाहिब से है, जो 3 तौहीदी मज़ाहिब को बयान करने के लिए हैं। हालांकि इसमें मुसलमानों को शामिल करना सरासर गलती है, क्योंकि कुरानी और इस्लामी तालीमात और रिवायत के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मकाम और मनसब बहुत बड़ा और आला है। इब्राहिमी मज़ाहिब की इस्तिलाह मग़रिब की ईजाद करदा है। ये एक नई इस्तिलाह है जो अरबी के अलावा अबरानी में भी गैर मानूस है। इस मुआहिदे में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हवाला इसलिए दिया गया कि यूरोप की परवरदा सहूनियत को फ़लस्तीन की सरजमीन पर काबिज़ करके इसराइल की शक्ल में एक रियासत कायम की जाए और इसे यहूदियों की नौआबादी में तब्दील करने का काम अंजाम दिया जाए। इस पूरे खेल को एक मजहबी रंग देकर पूरी दुनिया को ये बताया जाए कि ये एक मजहबी अमल है और फ़लस्तीनियों और अरबों की कशमकश मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान एक मजहबी लड़ाई है। हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। मुसलमानों के साथ मकामी ईसाई भी यहूदियों की इस गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ लड़ाई में शामिल हैं, और ये भी हकीकत है कि सहूनियत के क़याम से दूसरी जंग अज़ीम तक इस्लाह पसंद यहूदी भी सहूनियत के खिलाफ रहे।
اور اس بار صہیونیت نے قبضے کی اس جنگ کو مذہبی رنگ دینے کی کوشش کی ہے۔ ابراہیمی مذاہب کے نام پر لوگوں کو اکٹھا کرنے اور امن کی کوشش اس وقت بے نقاب ہوئی جب فلسطین کے پیچیدہ مسئلے کو حل کرنے کے بجائے ان پر ظلم اور زیادتی کے پہاڑ توڑ دیے گئے اور یہودیوں کو فلسطین کی سرزمین پر لا کر غیر قانونی طور پر قبضہ دلانے کی کوشش کے لیے ابراہیم ایکارڈ کو ڈیزائن کیا گیا، جو مکمل طور پر ناکام رہا۔ اس معاہدے کے ذریعے پوری دنیا میں یہ بات پھیلائی گئی کہ یہ ایک امن کا معاہدہ ہے۔ اس معاہدے سے فلسطین کی ریاست میں باہر سے لائے گئے یہودیوں کو آباد کرنے کا کام ختم ہو جائے گا، اور اس معاہدے میں شامل متحدہ عرب امارات، بحرین، سوڈان اور موراکو کے لیے معاشی ترقی کے دروازے کھلیں گے۔ لیکن یہ محض ایک خام خیالی رہی، کیونکہ اس معاہدے میں فلسطین کے مسئلے کو حل کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی گئی۔ اس معاہدے میں شامل عرب ممالک کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بڑھے۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل ایک بڑے بزنس پارٹنر کے طور پر سامنے آئے۔ اسرائیلی کمپنیوں کا ان ممالک کے ساتھ سرمایہ کاری کے کام میں اضافہ ہوا۔ ڈرون اور ملٹری کے سامان کی خرید و فروخت کا کام بھی اسی کے ذریعے ہوا۔ اسرائیل کا معاہدہ بحرین کے ساتھ بھی ہوا۔ اب تک بحرین میں $220 ملین کا سامان وہاں کی مارکیٹ میں پہنچ چکا ہے۔ البتہ اس معاہدے میں شامل سوڈان اور مراکش سے کوئی بزنس نہیں ہو سکا۔ تاہم یہ ممکن ہے کہ ان ممالک کو اس معاہدے سے کوئی نہ کوئی سیاسی فائدہ حاصل ہو۔ مثلاً امریکہ کا سوڈان پر الزام تھا کہ وہ تشدد کو پھیلاتا ہے۔ ممکن ہے کہ اس معاہدے اور سمجھوتے کے نتیجے میں سوڈان اس الزام سے بری ہو جائے اور اسے ورلڈ بینک سے لون بھی حاصل ہو سکے۔ مراکش بھی اس معاہدے کا شراکت دار ہے۔ اس ملک کو مغربی صحارا میں بے شمار مسائل کا سامنا تھا۔ ممکن ہے اس معاہدے کے بعد اسے اس مشکل سے نجات حاصل ہو سکے۔ ان تمام ممالک کو بہرحال کوئی نہ کوئی فائدہ دنیاوی اعتبار سے مل جائے گا، لیکن اس ابراہیم اکارڈ سے فلسطین کے حالات میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوئی اور نہ ہی ہوگی۔ وہاں نسل کشی کا عمل ایک طے شدہ انداز سے جاری ہے، ساتھ ہی مسلم اور غیر یہودیوں کی تفریق بھی جاری ہے۔ ابراہیم اکارڈ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامن نتنیاہو کے اقتدار میں آنے سے 1 سال قبل سائن ہوا۔ اس معاہدے میں دنیا کو یہ بتایا گیا کہ اس کے ذریعے امن کی بحالی، جنگ اور غیر قانونی قبضے کا خاتمہ ہوگا، لیکن یہ سب ایک دھوکہ تھا۔ موجودہ صورتحال میں بھی متحدہ عرب امارات کے لیے اسرائیل کی سرکار کے ساتھ ڈیل کرنا مشکل ہو رہا ہے، جبکہ اسرائیلی بزنس مین کے لیے خلیج ممالک ایک نئی مارکیٹ بن چکے ہیں۔ بہت سے اسرائیلی اپنی خراب حالت کی وجہ سے وہاں نوکری کے لیے بھی آ رہے ہیں۔ دنیا بھر میں آباد مسلمان، یہودی اور عیسائیوں میں کوئی تنازع نہیں پایا جاتا، وہ صدیوں سے ایک ساتھ رہ رہے ہیں۔ لیکن فلسطین کی صورتحال بالکل مختلف ہے۔ فلسطین کے خطے میں نوآبادیاتی حقیقت کو نظر انداز کر کے قبضہ کرنے کی سازش اور وہاں ہونے والے ظلم و ستم کو جائز قرار دینے کے بعد اس ابراہیمی معاہدے میں ابراہیم علیہ السلام کا حوالہ دے کر معاملات کو کچھ کا کچھ دکھانے کی کوشش یا سازش کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ زمینی حقیقت یہودیوں اور صہیونیوں کے پروپیگنڈے سے کبھی نہیں بدل سکتی۔ چند عرب حکام کے ذریعے صہیونیت کو قبول کر لینے سے فلسطینی اپنی تحریک کو کبھی ختم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ وہ اپنی سرزمین پر صہیونی قبضے کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ وہ اس راہ میں ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کے مانند ڈٹے رہنے اور اپنی جان و مال اور اپنی اولاد کو قربان کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہیں گے، اور بالآخر کامیابی ان کا مقدر ہوگی۔ ابراہیم اکارڈ نے مشرق وسطیٰ کی روایتی پالیسی کو بدلا اور اسرائیل کو عرب دنیا میں کچھ سطح پر تسلیم کرنے کی راہ ہموار کی۔ تاہم یہ ایک امن کی نئی راہ ہے یا وقتی سیاسی حکمت عملی؟ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ کیجیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔